अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खुश होंगे। अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए और अल्लाह ताला आपको सेहत व तंदुरुस्ती अता फरमाए। नाज़रीन, आज की वीडियो हकीम मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह के नाम पर है। हकीम मोहम्मद इकबाल साहब न सिर्फ़ एक अच्छे हकीम थे, बल्कि एक अच्छे इंसान थे, एक अच्छे हमदर्द थे, एक अच्छे शोहर थे, एक अच्छे बाप थे, एक अच्छे भाई थे, एक अच्छे दोस्त थे। तो आज की इस वीडियो के अंदर आपसे हकीम मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की बेटी आपसे मुखातिब होगी। हमने उनसे कुछ सवालात किए तो उन्होंने उन सवालात के हमें जवाब दिए, वो हम आप तक पहुंचा रहे हैं इस वीडियो के ज़रिए। हमने जो सवालात किए उसमें ये सवाल था कि बहैसियत वालिद हकीम साहब कैसे थे। दूसरा सवाल था कि ख़ानदान में कोई दूसरा हकीम है। तीसरा सवाल था क्या ख़ानदान में से कोई कानून मुफरद आज़ा को इस नज़रिए को जारी रखना चाहता है। चौथा सवाल था हकीम साहब वज़ाइफ में क्या पढ़ते थे। पांचवा सवाल था घर में इनके मामूलात क्या थे। छठा सवाल था हकीम साहब की कोई बात जो सबसे अलग थी, सबसे मुनफरद थी। सातवां सवाल, आपको बेटा नहीं दिया था अल्लाह ने, तो उसका कभी कोई शिकवा किया था कि नहीं। मरीज लोगों से वो कितने पैसे लेते थे, तो अल्लाह पाक उन पर करोड़ों रहमतें नाज़िल फरमाए, उनको जन्नत में दर्जात बुलंद करे। अस्सलामुअलैकुम। मैं हकीम मोहम्मद इकबाल की बेटी हूँ। आपका पहला सवाल ये है कि बहसियत वालिद हकीम मोहम्मद इकबाल कैसे इंसान थे। एक वालिद की हैसियत से मेरे अब्बू एक बहुत ही प्यार करने वाले इंसान थे। हम 4 बहनें हैं, हमारा कोई भाई नहीं है। बेटियां ही थी अब्बू की 4, लेकिन अब्बू ने हमें कभी भी यह महसूस नहीं होने दिया कि हमारा कोई भाई नहीं है, और ख़ुद भी कभी अल्लाह से शिकवा नहीं किया था अब्बू ने बेटे का। अब्बू हमेशा हमसे यही कहते थे कि मेरी बेटियां ही मेरे बेटे हैं। हम बड़ी हो गई थी, लेकिन अब्बू जब घर आते थे दुकान से, हम इसी तरह मिलती थी जैसे कि ना अब्बू कोई सालों, मतलब कि कोई हमारा गया हुआ कोई सालों बाद जैसे घर आता है ना, जैसे हम उससे तब मिलते हैं, ऐसे हम अब्बू से मिलती थी। अब्बू का मुंह चूमना, ऐसे हम बड़ी हो गई थी, लेकिन अब्बू के साथ मतलब कि जैसा कोई छोटे बच्चों से प्यार करता है ना कोई बाप अपने, इस तरह अब्बू हमसे प्यार करते थे, और अभी भी इसी तरह प्यार करते थे, इसी तरह लाड करते थे हमारे साथ। और कभी हमारी बात का अब्बू ने गुस्सा नहीं किया था कि अब्बू से हमने कुछ कह देना, या अब्बू ने हमसे मतलब कि ना कभी भी डांटा नहीं था। अब्बू ने हमें बहुत प्यार करते थे, और हमें यही कहते थे कि मेरी बेटियां ही मेरी दोस्त हैं। हमारे ख़ानदान वालों को यही कहते थे, उनको भी यही कहते थे कि अपनी बेटियों से प्यार किया करो। बाकी जो ताया अबू वगैरह वो थोड़े से गुस्से वाले हैं ना, उनको यही कहते थे मैं अपनी बेटियों से अपने दोस्तों की तरह रहता हूँ। वो अपनी अम्मी से वो बात नहीं करती जो मुझसे शेयर कर लेती हैं, सारी बातें हम अपने अब्बू से किया करती थी। तो इस तरह अब्बू थे, मेरे अब्बू जैसा कोई भी नहीं है। बस ये अब्बू पूरे ही मुनफरिद थे। हमारा कोई ख़ानदान में ऐसा बंदा नहीं मैंने देखा। मैंने कहीं भी कोई आस-पास हमारे गांव में या हमारे इधर पूरे ख़ानदान में अब्बू जैसा बंदा मैंने नहीं देखा। अब्बू जैसे बाप नहीं देखे, अब्बू जैसा भाई नहीं देखा, अब्बू जैसे मतलब कि मैंने नहीं देखे कोई भी। हाँ जी, हाँ जी। एक दफ़ा मैं एक वाक़या इधर बताऊँगी, भाइयों के साथ अब्बू का इतना था कि एक दफ़ा अब्बू आए उधर, बाइक पे थे, कहीं से आए थे, पता नहीं 320 में अब्बू का दोस्त रहता था, उससे मिल के आए थे, या अब्बू कहीं से आए थे, थके हुए थे बहुत ज़्यादा। तो ना एक पाँव अब्बू का बाइक पे था और एक अब्बू का ज़मीन पे था। तो मेरे ताया अब्बू के ऐसे ना उतर रहे थे बाइक से। ताया अब्बू की कॉल आई कि मुझे ना इंसुलिन का इंजेक्शन होता है ना, वो दे के जाओ।
تو نا ابو نے فون سنا، ابو کہتے فوراً بائک پہ بیٹھ کے کہتے کہ نا مجھے نا وہ انسولین کا انجیکشن جو جس سے لگاتے ہیں نا وہ دو مجھے، میں سرنج وہ جو ہوتی ہے جس سے لگاتے ہیں وہ دو میں نے دے کے آنی ہے۔ ساتھ والے گھر میں تھے، ادھر تایا ابو ارشد کے گھر میں تھے، انکل امجد کا فون تھا۔ تو نا میں نے کہا ابو آپ پانی پی لیں۔ ابو کی ایک ہوتی تھی، ایک بات ابو نے ہم سے کہی تھی کہ جب میں گھر آؤں نا تو مجھے نا پانی پوچھنا، آپ نے آتے ہی نا پانی پوچھنا ہے۔ تو نا میں نا ایسے پانی لے کے کھڑی تھی، میں نے کہا ابو آپ پانی پی لیں، اتر جائیں بائک سے، پانی پی لیں، بیٹھ جائیں، پھر دے آنا۔ کہتے نہیں، یہ نا میرے بھائی کا حکم نہیں ہے، یہ میرے باپ کا حکم ہے، میرے بڑا جو مجھ سے بڑا بھائی ہے نا وہ میری باپ کی جگہ ہے، تو نا یہ میرے باپ کا حکم ہے، یہ میں نے دے کے آنی ہے اس کو۔ اس طرح ادب کرتے تھے، کہتے تھے ہمیشہ ہم سے ہمیں کہتے تھے بڑا نہیں بننا، چھوٹے بن کے رہنا ہے، اگر آپ بڑے بھی ہو نا کسی سے، اس سے بھی آپ نے چھوٹے بن کے رہنا ہے، پھر دیکھنا کامیابی، اپنی کامیابی ابو کہتے تھے دیکھنا زندگی میں۔ تو نہ کسی میں برائی نہ نکالنا، ہم سے یہی کہتے تھے، کسی میں نقص نکالو گے نا تو وہ نقص آپ میں آ جائے گا، کہتے آپ آزما لو اس بات کو کہ وہ نقص آپ میں نکل آئے گا، کسی میں نقص نہ نکالنا، کسی سے بڑا نہ بننا۔ ہم سے یہی نصیحتیں دو کرتے تھے، مطلب نصیحت کرتے تھے کہ نا کسی سے بڑا نہیں بننا، چھوٹے بن کے رہنا ہمیشہ۔ تو ایسے ہی ابو تھے، بہت کرتے تھے، بھائیوں کا بہت کرتے تھے، بہنوں کا، ابو اپنی بہنوں کا بہت کرتے تھے۔ روزہ کھولتے وقت اپنے سارے بھائیوں کا، ان کی اولاد کا، سارے الگ الگ نام لے کے نا ابو پہلے اپنے بھائیوں کا، پھر بہنوں کا، پھر بیٹیوں کا، ابو نے الگ الگ نام لے کے دعا مانگتے تھے روزہ کھولتے وقت۔ بہت زیادہ ابو منفرد تھے، ابو کا اخلاق ایسا اخلاق نہیں ہوگا کسی کا بھی نہیں ہوگا، لوگوں کے لیے بس ابو جیسا نہیں ہے کوئی بھی، ہر بات ہی منفرد تھی ابو کی، ہر بات ہی منفرد تھی۔ میرے ابو کی بہت وش تھی کہ ہمارے خاندان میں کوئی ایسا سیکھتا یہ قانون مفرد اعضاء کو نا، ابو کی حکمت کو کوئی سیکھتا۔ ابو کی کوشش بھی تھی کہ کسی کو میں سکھاؤں مطلب کہ تو ابو نے نبض دیکھنی سکھائی تھی، ہمیں سکھاتے تھے، لیکن ہم نے نا زیادہ مطلب کہ کوشش نہیں کی کسی نے بھی اس طرح بھی اچھے طریقے سے کوئی سیکھ لے، تھوڑی بہت تو مطلب سکھاتے تھے نبض، لیکن پوری حکمت کسی نے بھی نہیں سیکھی، کوئی فرد کسی خاندان میں سے کسی ایک کو بھی حکمت کا نہیں پتا، ہمارے خاندان میں ابو ہی تھے بس جن کو حکمت کا پتا تھا۔ ابو کی بہت وش تھی، میں نے ابھی MSc کر کے آئی تھی تو ابو کہتے تھے کہ تم اب حکمت میں ایڈمیشن لے لو، میں سکھاؤں گا تمہیں ساری حکمت۔ تو میں نے لینا تھا، میں نے کہہ دیا تھا ابو کو، ابو جیسے آپ کہیں میں لوں گی انشاءاللہ، لیکن اللہ تعالیٰ نے موقع نہیں دیا، بس اللہ کو یہی منظور تھا، اللہ نے نہیں موقع دیا۔ یہ حکمت کو جاری، ابو والی حکمت اب سب بھی کہتے ہیں، ہمارے خاندان میں ڈاکٹر زیادہ ہیں اور حکیم جو تھے وہ ابو ہی تھے بس، لیکن ابو نا ان کا مقابلہ کر لیتے تھے، جب سارے بیٹھے ہوتے تھے نا تو ابو ان سے بھی جیت جاتے تھے ڈاکٹروں سے، ابو کے پاس ڈاکٹر والا نالج بھی بہت تھا، لیکن حکمت میں حکیم ابو جیسا کوئی بھی نہیں ہوگا، ایسا کوئی مخلص اور ایسا لوگوں کی مدد کرنے والا۔ لیکن اب ہمارے خاندان میں یہ سبھی چاہتے ہیں کہ ہمیں یہ پتہ ہو، ہم سیکھیں، ابو کے کام کو جاری رکھیں، سب کی وش ہے، لیکن کسی کو آتا ہی نہیں ہے، کسی کو اس کا پتہ ہی نہیں ہے حکمت کا، کیسے ہم کر سکتے ہیں۔ میری خود بہت خواہش ہے کہ میں ابو کے کام کو جاری رکھوں، لیکن ہمیں نہیں آتا، جس طرح ہمیں ابو نے سمجھانا تھا اس طرح ہمیں کوئی بھی نہیں سمجھا سکتا، اور نہ ہی ہم سیکھ سکتے ہیں ایسے اب، اس لیے اب یہ کام کو جاری نہیں رکھ سکیں گے ہم۔ اللہ تعالیٰ باقی حکمہ کو یہ جو حکیم ہیں ان کو یہ توفیق دے کہ ابو کی طرح وہ لوگوں کی مدد کریں، لوگوں کو فائدہ پہنچائیں بغیر کسی لالچ کے، جس طرح ابو نے لوگوں کی خدمت کی ہے اسی طرح لوگوں کی خدمت کریں۔ وہ جو دکان پہ جا کے پڑھتے تھے، کچھ نقش بندی کرتے تھے، کچھ پڑھ کے بیٹھتے تھے، اس کا ابو نے ہمیں زیادہ نہیں بتایا، لیکن ابو گھر میں سورہ منزل پڑھتے تھے 11 دفعہ، سورت مزمل جو تھے وہ گھر میں 11 دفعہ پڑھتے تھے، دکان پہ جا کے ابو منزل پڑھتے تھے 7 دفعہ منزل، اور اس کے علاوہ جو آیات پڑھتے تھے اس کا نہیں پتہ، لیکن منزل ابو دکان پہ جا کے پڑھتے تھے۔ ابو جب گھر آتے تھے، ابو کے پاس اب اتنا ٹائم نہیں ہوتا تھا کہ نا ابو مطالعہ کر سکیں، لیکن ابو نے پہلے 600 کے قریب، میں نے ابو کو فون پہ بات کرتے سنا ہے کہ ابو نے نا 600 کے قریب بکس پڑھی تھی اس کی حکمت کی ابو کے پاس، لیکن نالج اللہ کی طرف سے اتنا تھا، پتہ نہیں ہم خود حیران ہوتے تھے سارے کہ اتنا ماشاءاللہ اتنا نالج
अल्लाह ने बस इतना दिया हुआ था। अब्बू को बहुत नॉलेज था, अब्बू के पास हिकमत का। लकवे का इलाज अब्बू ऐसे कर देते थे, बहुत अच्छा इलाज करते थे। हाँ जी, तो इस तरह अब्बू करते थे। अब्बू के पास मतलब मताले अब्बू ने किया। अब्बू बुक्स भी अब्बू ने बहुत पढ़ी हैं। पढ़ी थी अब्बू ने 600 के करीब बुक्स अब्बू ने पढ़ी थी इसकी हिकमत की। तो इस तरह अब्बू के पास मतलब कि अगर कोई लोग अब्बू से लेने आते थे मेडिसिन, पहले तो अब्बू लोगों को यही कहते थे कि जिस सिटी में लोग उनके हकीम हैं, जिस सिटी के हैं वो, उस सिटी में कोई अच्छा हकीम होता था तो उसका एड्रेस या उसका नंबर दे देते थे। अगर आ जाते थे लोग दवाई लेने, अब्बू से आते थे, काफ़ी आते थे, अब तो बहुत ज़्यादा आते थे। उसमें अमीर भी आते थे, गरीब भी आते थे, लेकिन अब्बू अमीर से भी वही लेते थे। अब्बू हमेशा यही कहते थे, मेरे लिए अमीर और गरीब एक बराबर हैं। जैसे अब्बू फ़ोन सुनते थे, बात से पता चल जाता। जैसे कुछ लोग कहते थे कि हमें पैसे ले लो हमसे और हमसे बात कर लो, अब्बू उनको यही कहते थे, मैंने अक्सर कहते सुना है अब्बू से कि मुझे ना पैसों का लालच नहीं है, मैंने लोगों की खिदमत करनी है। जिस तरह आप अपनी बीमारी में मुझे मतलब कि कह रहे हो, इसी तरह मैं चाहता हूँ कि मेरी मेरी वजह से किसी गरीब का भी भला हो जाए, उसकी वो भी सेहत याब हो जाए। इस तरह अब्बू के नज़दीक कोई अमीर गरीबी का तो पहली बार कोई फ़र्क नहीं था कि अमीरों से कितना, आपने सवाल किया था कि अमीरों से कितना लेते थे और गरीबों का मतलब किस टाइप के लोग आते थे, तो इस तरह अब्बू के कोई नहीं था।